मेरी बारगाह दे अंदर आया है। आके उठ ने मैनू शिकायत लाई है, आके शिकायत लाई है, आके अर्ज करदा है कमली वाले या रसूल अल्लाह ये तुहाडा गुलाम है जिन्हें मैनू रखिया होया है। या रसूल अल्लाह इन्हें मेरे ते बड़ा वजन लदया है, इन्हें मेरे तो बड़ा बड़ा कम लिया है, मैं कदे पीछे नहीं हटिया। या रसूल अल्लाह मैं इहदे काम आउंदा रहा वा, इहदे काम आउंदा रहा वा। या रसूल अल्लाह मैं हुण बुढ़ा हो गया वा, हुण मैं वजन उठाने दे काबिल नहीं रहा, हुण मेरियां हड्डियां दे अंदर ताकत नहीं रह गई। या रसूल अल्लाह हुण मेरियां हड्डियां दे अंदर ताकत नहीं रह गई, मैं कमजोर हो गया वा। कमली वाले हुण इन्हें इरादा कीता है, ये मैनू ज़िबा करना चाहता है, ये मेरा खून वहाना चाहता है, ये मैनू ज़िबा करना चाहता है। कमली वाले मैं तुहाडे कोल सिफारिश करवाण आया वा, या रसूल अल्लाह मैनू ज़िबा होण तो बचा लो। जनाब हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि एक मरतबा असी बैठे हाँ सरकार दी बारगाह दे अंदर, कमली वाले दी बारगाह दे अंदर बैठे हाँ, ते अचानक एक ऊँट दौड़दा होया सरकार दी बारगाह दे अंदर आ गया। आप कहते हैं एक ऊँट सरकार दी बारगाह दे अंदर आया तो असी सारे परेशान हो गए, असी उठे दौड़े उस ऊँट नूं फड़न वास्ते, उन्होंने पीछे हटाण वास्ते। सरकार ने फरमाया इन्हों कुछ ना कहो, इन्हों मेरे करीब आण दिओ, अगे आण दिओ। असी परेशान होए कि ऊँट हो सकता है बावल है, हो सकता है पागल होए ते सरकार नूं नुकसान ना पहुंचाए। सरकार फरमांदे ने ऊँट नूं आण दिओ, करीब आण दिओ। आप कहंदे ने असी वेखिया कि ऊँट करीब आया सरकार दे, उन्हें आके अपना मुंह सरकार दे कन्ना ना लाया, ते सरकार ने बड़ी मुंह कन्ना ना ला के ते कुछ ऊँठा ना ऊँट हिलाण लग पिया, कुछ कहण लग पिया, सानू की पता की पे आंदा है। लेकिन बाद दे अंदर असी सरकार दी बारगाह दे अंदर अर्ज की थी, सोहणिया दसो ते सही ना ते ऊँट ने की किया है, लिहाजा पता लग गया ये सहाबी दा अकीदा है। मैं वहाबी दी गल नहीं पिया करदा, सहाबी दा अकीदा है कि साडे नबी वहाबी ही आंदा है, साडे नबी इंसानां दीयां गल्लां भी नहीं समझ सकदे, सहाबी ही आंदा है, साडे नबी जानवरां दीयां बोलियां नहीं जानदे ने। अल्लाहु अकबर। ए मैं कौन हूं? हक चार यार, सुभान अल्लाह है जी। ये सहाबी दा अकीदा है। और अज बंदे आंदे ने की है जी असी सहाबा नूं बड़ा मनने आ, सहाबा नूं बड़ा मनने आ। मैं क्या सिर्फ सहाबा नूं नहीं मनना, जो कुछ सहाबा ने कीता है उन्होंने भी मनना है जी। हज़रत अनस फरमांदे ने असी पूछया या रसूल अल्लाह इन्हें की किया है, इस ऊँट ने की किया है। लिहाजा ये उन्हां दा अकीदा सी कि सरकार ने ऊँट दी बोली नूं समझ लिया कि ये सुभान अल्लाह। सरकार फरमांदे ने मेरे गुलामों, ऐ मेरे गुलामों, उठ मेरी बारगाह दे अंदर आया है। आके उठ ने मैनू शिकायत लाई है, आके शिकायत लाई है, आके अर्ज करदा है कमली वाले या रसूल अल्लाह ये तुहाडा गुलाम है जिन्हें मैनू रखिया होया है। या रसूल अल्लाह इन्हें मेरे ते बड़ा वजन लदया है, इन्हें मेरे तो बड़ा बड़ा कम लिया है, मैं कदे पीछे नहीं हटिया। या रसूल अल्लाह मैं इहदे काम आउंदा रहा वा, इहदे काम आउंदा रहा वा। या रसूल अल्लाह मैं हुण बुढ़ा हो गया वा, हुण मैं वजन उठाने दे काबिल नहीं रहा, हुण मेरियां हड्डियां दे अंदर ताकत नहीं रह गई। या रसूल अल्लाह हुण मेरियां हड्डियां दे अंदर ताकत नहीं रह गई, मैं कमजोर हो गया वा। कमली वाले हुण इन्हें इरादा कीता है, ये मैनू ज़िबा करना चाहता है, ये मेरा खून वहाना चाहता है, ये मैनू ज़िबा करना चाहता है। कमली वाले मैं तुहाडे कोल सिफारिश करवाण आया वा, या रसूल अल्लाह मैनू ज़िबा होण तो बचा लो, मेरा खून वहण तो बचा लो। कमली वाले फरमांदे ने ऐ मेरे साथियों मैं दियां गल्लां नूं सुनिया भी है, समझिया भी है, इन तसल्ली भी दी है, परेशान ना होवी। तू उस बूहे ते आया है, उस दर ते आया है, उस दरवाजे ते आया है। मैं मुहम्मद इंसाना दा भी नबी मैं मुहम्मद इंसाना वास्ते भी रहमत बन के आया वा। मैं मुहम्मद सिर्फ इंसाना वास्ते नहीं बल्कि जानवर वास्ते भी रहमत बन के आया वा।
میں رحمت بن کے آیا ہوں. صحابی کہنے نے کچھ تھوڑی دیر گزری ہے نا ڈھونڈتا ہویا وہ جناب والا اٹھ دا مالک بھی آ گیا ہے. آ کے انہیں اٹھ نو جدو پکڑنا چاہیا نا اٹھ کملی والے والے دوڑے آئے. میں کہ انج تے انسان کردا ہے سرکار دی بارگاہ دے اندر دوڑ دا جناب والا اٹھ کملی والے کو دوبارہ آ گیا. سرکار نے فرمایا اے میرے صحابی انہوں کیوں ذبح کرنا چاہنا ہے؟ عرض کردہ ہے سونے میں دا مالک ہاں میں ذبح کرن لگا یہ دوڑ کے آ گیا ہے میں پکڑن واسطے آیا. کملی والے نے فرمایا وہ انہوں ذبح نہ کری کیونکہ میرے کو سفارش لے کے آیا ہے میں دی سفارش کرنا ماں انہوں چھڑ دے انہوں جنگل دے اندر جان دے. جناب والا آندہ ہے کملی والے میں نہیں کرانگا. سرکار نے فرمایا نانا میں نو ان یقین نہیں اے میرے کولو 100 درہم لے اے اٹھ میں نو ویچ دے. کملی والے نے خرید لیا. خرید کے مصطفیٰ نے اپنے ہتھاں دے نال آزاد کیتا ہے. سرکار نے فرمایا او جا موجہ مار کی یاد کریں گا آج سخی بوئے تے آیا ہے یاد کریں گا سخی بوئے تے آیا ہے. وہ اٹھ نے دوبارہ بڑبڑانا شروع کر دیتا ہے. اٹھ کچھ بول رہا ہے اپنی زبان دے نال پیا بول رہا ہے. صاحب عرض کرنے نے یا رسول اللہ ہون کی پہ آندہ ہے اے ہون کی پہ آندہ ہے. کملی والے فرمانے نے اے بولے آئے تے بول کے کہندہ ہے جس طرح تو ساج میروں ذبح ہون تو بچایا ہے اللہ تو آڈی امت نو جہنم تو آزاد فرماوے. سبحان اللہ. اے جی سرکار فرماندے نے اٹھ جان لگیاں کی پیاندہ ہے یا رسول اللہ جس طرح تساں آج مینوں اس مالک دے غضب تو بچایا ہے نا اسی طرح اللہ پاک کل قیامت والے دیہاڑے تہاڈی امت نو جہنم دی اگ تو محفوظ فرمائے. یا رسول اللہ اور کی آندا سی اے پیاندا سی جس طرح آج تسی مینوں میرے مالک دے غضب تو بچایا ہے کل قیامت والے دیہاڑے اللہ وحدہ لا شریک تہاڈی امت نو اپنے غضب رب اپنے غضب تو تہاڈی امت نو محفوظ فرمائے. لہذا اے اٹھ دعاواں دے رہے ہیں کملی والے نو دعاواں دے رہے ہیں اللہ اکبر کبیرہ دعاواں دے رہے ہیں. وہ اٹھ اپنی زبان دے اندر دے رہے ہیں. اگر پنجابی دے اندر وہ دا ترجمہ کیتا جائے تو کی بنے گا گویا اٹھ پیاندہ ہوئے گا صدا و صدا روے تیرا نہیں کہنا صرف میرا عقیدہ نہیں بلکہ سارے نے مل کے کہنا صدا و صدا روے تیرا دوارا یا رسول اللہ صدا و صدا روے تیرا مل کے کمان نالا کو صدا و صدا روے تیرا دوارا صدا و صدا روے تیرا دوارا یا رسول اللہ گزارا یا رسول اللہ تھے ہوں دے غریباں دا گزارا یا. جی اے سرکار دی بارگاہ ہے
کوئی پیار کر کے تے ویکھے، کوئی لا کے تے ویکھے۔ اساں نے تے اج کل دنیا نال محبتاں لا لیاں، دنیا دے محبتاں دل دے اندر وسا لیاں، مال دی محبت، دولت دی محبت، جائیداد دی محبت، دنیا دیاں محبتاں دلاں دے اندر کر گئیاں، جنہاں نے سرکار نال لائیاں نے پھر سرکار نے نبھائیاں نے۔ میں سمجھنا ایک ہی دروازہ ہے کہ جتھے نبھائی جاندی ہے، اس تو علاوہ تے لان والے بڑے بڑے نے لیکن نبھانا والا کوئی نظر نہیں ہوتا۔ ہاں جی یہی تے صرف دروازہ ہے، اتنے لاؤ تے پھر کدے بھی بے وفائی نہیں ہوندی۔ ایک کو دروازہ زہرا دے بابا دے جتھے بے وفائی ہے ہی نہیں، وفاواں ہی وفاواں ملدیاں۔ کوئی جتنی وفا کرے، کنی کو وفا کرے گا، قبر تک وفا کرے گا، قبر تو بعد واپس آ جائے گا۔ میں اس دی محبت دی گل پہ کرنا کہ جڑے کریم نبی جدو امتی قبر دے اندر کلا ہوندے تے زہرا دے بابا اتھے بھی تشریف لے آندے۔